बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको शो में लंदन से खुशामदीद कहता हूँ। आज 20 मार्च दिन है इतवार का और ये आज की दूसरी वीडियो है। इससे पहले मैंने आपको आर्मी चीफ़ की तकर्री और इस वक्त जो सियासी मंजरनामा है जिससे इसको जोड़ा जा रहा है, इसकी तफसीलात आपके सामने रखी। और 25 मार्च को कौमी असम्बली का इजलास बुलाया जा रहा है। सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी ने तलब किया। इसके बाद अब जो ख़बर आ रही है, डिटेल्स लिख दी गई हैं और वजह बतानी बहुत ही ज़रूरी होती है। जब आप इजलास की तारीख़ को चेंज करते हैं, आइन और कानून की बात इस वक्त जो की जा रही है कि स्पीकर 13 रोज़ के अंदर 15 रोज़ के अंदर अंदर पाबंद थे कि वो इस इजलास को बुलाते। वजूहात जो सामने आई, कहा यह गया कि 8 मार्च को इजलास बुलाने की रिक्वेजिशन अपोजिशन की जानिब से जमा करवाई गई। कौमी असम्बली ने OIC इजलास कौमी असम्बली हॉल में इनेकाद के लिए 21 जनवरी को करारदाद मंजूर की थी और कौमी असम्बली चैम्बर को फरवरी के आखिर में तज़ीन और आइश के लिए वज़ारत ख़ारजा के सुपुर्द किया गया। अब हुआ ये कि क्योंकि तज़ीन और आइश हो रही है, वहाँ पे एक इंतहाई अहम इजलास होना है, इसलिए इस बिल्डिंग को वज़ारत ख़ारजा के हवाले कर दिया गया। लेकिन अब हुआ ये कि क्योंकि काम हो रहा है, ये बिल्डिंग इनको नहीं दी गई और फिर ये भी कहा गया कि हमने कोई और मौजूद जगह का इंतखाब करने के लिए कहा तो हमें बताया गया कि कोई और बिल्डिंग भी मौजूद नहीं है और जहां पर इस इजलास को बुलाया जा सके। लिहाजा अब ये इजलास 25 मार्च बरोज़ जुमा सुबह 11 बजे पार्लियामेंट हाउस में ही होगा। ये इसकी बैकग्राउंड है जो पेश की गई। व्यूअर्स, आज दो बहुत ही इम्पॉर्टेंट तकरीरें हुई। एक इम्पॉर्टेंट इसलिए थी कि आप कौम से मुखातिब थे। दूसरी तकरीर इसलिए इम्पॉर्टेंट थी कि आपने अपने ऊपर जो इल्ज़ामात लगाए उसका दिफा करने की कोशिश की, लेकिन आप दिफा कर नहीं पाए। पहली तकरीर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान की थी और दूसरी तकरीर बिलावल भुट्टो ज़रदारी की मीडिया इंटरेक्शन थी और जिसमें वो ताबड़तोड़ हमले करते रहे। और इत्तेज़ाज़ अहसन साहब, मैंने ये खुद सुना एक टेलीविज़न प्रोग्राम के अंदर जिसमें वो ये बातें कर रहे थे। अभी कुछ लोगों ने कमेंट भी किया कि उन्होंने ऐसी बात नहीं की और ये फेक अकाउंट से है। ऐसा नहीं है, मैंने खुद सुना है। नंबर 1। नंबर 2, फरजंद ज़रदारी जो हैं वो अब अपनी जो सुबकी हुई है और खफकी हुई है पूरी दुनिया से, उसको मिटाने की कोशिश कर रहे हैं और उन्होंने बहुत सारे रेफरेंसेस दे दिए OIC के हवाले से कि ये जब आपको आईना दिखाया जाता है कि OIC की पाकिस्तान के लिए क्या अहमियत है, तो उन्होंने पहले उस हॉल पे कब्ज़ा करने की कोशिश की और अब उन्होंने हॉल से कब्ज़ा तो छुड़वा लिया गया पाकिस्तान के ताकतवर हलकों ने और खून जब आया तो अब वो कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह एजेंडे पर कब्ज़ा किया जा सके, लोगों को बताया जा सके कि जनाब हो क्या रहा है। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान की आज तकरीर बहुत ही अहमियत की हामिल है। 5-6 चीज़ें हैं जो मैं आपके सामने रखूँगा और फिर हम आसिफ अली ज़रदारी साहब के फरजंद ज़रदारी बिलावल भुट्टो ने जो कुछ कहा इस पर भी हम तफसील से बात करेंगे। और फिर एक और पार्टी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने जो बयानिया आज की तकरीर के बाद रखा, इसकी भी हकीकत आपके सामने रखेंगे। खान साहब आज कौम से खिताब कर रहे थे, जलसे से खिताब कर रहे थे और ये उसी अप्रोच का हिस्सा है जो इमरान खान साहब ने अपनाया हुआ है कि एक राब्ता किया जाए, लोगों को बताया जाए कि उनकी हुकूमत के ख़िलाफ़ क्या साजिश की जा रही है और वो लोग जो साजिश में मुलव्विस थे इनके चेहरे दिखाए जा सकें। एक लंबी सीरीज़ है और एक लंबी सीरीज़ का आगाज़ उसी दिन हो गया था जब लोगों ने हामी भर ली थी अपने वोट को बेचने की और अपने ज़मीर फरोशी के हवाले से। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ आपके सामने मैं रख दूं, ये दोनों काम हो रहे हैं, पैसा भी चल रहा है, वजारतों की लालचें भी दी जा रही हैं, लोगों के जहाँ पर काम फंसे होंगे उन कामों का भी जो है वो प्रॉमिस किया जा रहा है और इसके अलावा टिकटों के भी वादे किए जा रहे हैं। यही वजह है कि नून लीग के अंदर लोगों ने आवाज़ बुलंद करना शुरू कर दी कि हमारा क्या होगा अगर ज़मीर फरोशों को इस पार्टी में जगह दी जाएगी, तो हमें किस बुनियाद के ऊपर इतने बरस तक धक्के खाने पर मजबूर किया गया। लोग यहाँ से चले गए, कूच कर गए, मुसाफिर जितने भी थे, लेकिन पीछे जो लोग रह गए उन्होंने तमाम वो सोबतें बर्दाश्त की और इनको ये सूट नहीं करता कि अब जो टिकट्स हैं वो किसी और को दे दिए जाएँ। व्यूअर्स, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने आज क्या कहा, वो ये कहते हैं कि जमहूरियत का जनाजा निकालने की कोशिश की जा रही है। सारी कौम पर लाजिम होता है कि वो लोग जिन्होंने नेकी और बदी में तफरीक ख़त्म कर दी, इनका मुहासरा किया जाए। खुलेआम बंद करके सिंध हाउस के ऊपर पुलिस को निगरानी पर लगा दिया गया, लोगों के ज़मीर ख़रीदे गए। फिर वो ये भी कहते हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, कि आसिफ अली ज़रदारी को
नून लीग के दौर में जेल में डाला गया, केसेस सारे नून लीग के दौर में बनते हैं, अरबों रुपए की करप्शन के केसेस बनाए गए। और फिर दूसरी तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का उन्होंने हवाला दिया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर में हुदैबिया जो केस था वो बनाया गया, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने नहीं बनाया, यानी ये दोनों पार्टी, चूंकि टू पार्टी सिस्टम था, एक तरह से पाकिस्तान के अंदर दो खानदान हुकूमत कर रहे थे, तो पीपल्स पार्टी नून लीग पे केस बनाती, नून लीग पीपल्स पार्टी पे बनाते, और इसी तरह मुकमुका की सियासत, कुर्सी, म्यूजिकल चेयर, कौम को बेवकूफ़ बनाकर ये इतने अरसा जो है वो हुकूमत करते रहे। जरदारी साहब के बारे में एक तारीखी जुमला यूट्यूब के ऊपर पड़ा भी है, आप देख भी सकते हैं कि मैं जरदारी का पेट फाड़ कर करप्शन का पैसा निकालूंगा। ये मेरे अल्फाज नहीं हैं, ये खादिम आला शहबाज शरीफ साहब के अल्फाज हैं, जो उन्होंने बड़े जोश खिताबत में ये बातें कही थी। आप जब ऐसी बातें करते हैं तो कौम को खुदारा बेवकूफ़ मत बनाएं, अब उसी पेट से को फाड़ें और पैसा निकालें। ये मत कहें कि इत्तेहादी जो हैं वो बहुत ही अच्छे हैं। और कल मैं हैरान रह गया कि उन्होंने बिलावल भुट्टो जरदारी के बारे में क्या कहा कि एक बेहतरीन नौजवान है और एक अच्छी सियासत कर रहा है। खुदारा कौम को बेवकूफ़ मत बनाएं। फिर दूसरी बात जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, फजल रहमान साहब के हवाले से एक उन्हें खिताब दिया गया है पाकिस्तान की सियासी तारीख के अंदर। जहाँ भी वो जाते हैं उनके चाहने वाले उन्हें ये खिताब देकर मुखातिब करते हैं। ये इनकी पहचान बन गई है, ये इनका निशान बन गया है। अब ये निशान इबरत आप इसे कहें या निशान तजलील कहें या पहचान कहें, ये आपके ऊपर है। और वो खिताब जो था वो किसी और ने नहीं दिया, वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लोगों ने दिया। अब इसका तस्करा इमरान खान साहब बार बार भी तकरीरों में इसलिए कर रहे हैं क्योंकि अब ये ट्रेडमार्क बन गया, इससे निकलना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन है। नेकी और बदी का तस्वुर इंसान की जिंदगी में चल रहा है। अल्लाह ताला ने कायनात की बुनियाद मुतजाद चीज़ों में रख दी, यानी अगर नेकी है तो बदी भी साथ है, उसके पैदा किया ताकि नेकी की पहचान हो सके। अगर बदी ना हो तो फिर नेकी की पहचान नहीं होगी, और अगर नेकी नहीं होती तो फिर बदी की पहचान नहीं होगी। तो नेकी और बदी का आपस में जो ताल्लुक है वो इंसान के साथ साथ चल रहा है, और यही चीज़ है जो इंसान की पहचान करवाती है कि उसने किस तरफ जाना है, नेकी की तरफ या बदी की तरफ। इसका बाकायदा जो फ़लसफ़ा है वो आज कौम के सामने रखा गया, और बड़ी बहस हो रही है कि न्यूट्रल की बाकायदा तारीफ़ की जाए, इस पर वजाहत दी जाए। बिलावल भुट्टो जरदारी की तरफ से आज उन्होंने बड़ी तफसील के साथ मेरा ख्याल है कि जवाब भी दे दिया। इसके बाद कोई किसी किस्म की जो एक्सप्लेनेशन नहीं बनती। 3 इदारों का उन्होंने बहुत जिक्र किया है, अदलिया का जिक्र किया, इलेक्शन कमीशन का किया, और फिर उन्होंने पाकिस्तानी कौम का किया। ये तीनों इंस्टीट्यूशंस, यानी पाकिस्तान की आवाम देख रही है, इंस्टीट्यूशन का लफ्ज़ मैंने इसलिए इस्तेमाल किया कि यहाँ पर वोट बैंक मौजूद है जिसने फैसला करना है कि इस 22 करोड़ आवाम की तकदीर का फैसला कल कौन करेगा। अदलिया ने फैसला करना है कि क्या उनके फैसलों से हुकूमतें उनको किस किस्म की आइनी और कानूनी सपोर्ट मिलती है। अगर कहीं पर कोई गलत काम हो रहा हो तो अदालतों का क्या काम है, वो न्यूट्रल रहेंगे, वो फैसला करेंगे, वो न्यूट्रल इस तरह नहीं रहेंगे कि खामोश हो जाएं, वो हक का साथ देंगे, वो सच का साथ देंगे, और इस तरफ जो है वो फैसला अब इन अदारों ने करना है। फिर दूसरी जो उन्होंने चीज़ अहम कही वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का है। मुझे आज तक हैरत है कि जब नोटों की के मुंह खोले गए, बोरियों के मुंह खोले गए, तो वीडियोस मंजरेआम पर आई। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आज तक ये नहीं पूछा कि क्या हुआ। आप हर लम्हा नोटिस जारी करते हैं वज़ीर आज़म को भी और बाकी लोगों को भी, और उनसे पूछते हैं कि आप फ़लाँ जलसे में क्यों गए। जिन लोगों ने नोटों को के ज़रिए अपने ईमान को बेच दिया, नेकी और बदी की जो जंग है वो यहाँ से शुरू होती है। नोट लेकर अपनी वफादारियाँ तब्दील करना, अगर ये सही है तो फिर इस निज़ाम को लपेट देना चाहिए। मैंने अपने प्रोग्राम्स में अक्सर ये बात कही कि जब आप पाकिस्तान से बरतानिया आएँ तो एक हमारी कोशिश ये होती है कि हमें प्रोटोकॉल मिल जाए और हम उस लाइन को तोड़ते हुए सबसे आगे इमिग्रेशन काउंटर पे पहुंच जाए। और जब बरतानिया में हम लैंड करते हैं तो लाइन का ख़ास ख्याल रखा जाता है क्योंकि यहाँ पे कोई प्रोटोकॉल नहीं मिलेगा। और यही ख्याल आपको पाकिस्तान जाते हुए आता है कि जब आप एयरपोर्ट पे उतरें तो आपको बड़े एहतमाम के साथ मिला जाए। लोग आपसे आकर पूछते हैं कि सर आपको हम जल्दी आपका इमिग्रेशन भी करवा देते हैं। तो बिनहासिल मजमूई ये हमारी कौम के अंदर एक मसला आ गया कि हमने करप्शन को अच्छा समझना शुरू कर दिया। मॉरल करप्शन, फाइनेंशियल करप्शन, अखलाकियात की करप्शन, ये सब करप्शन के बहुत सारे रंग हैं जो हमारे माशरे में बुरे नहीं समझे जाते। आप छोटी करप्शन करें, बड़ी करप्शन करें, करप्शन ज़रूर होगी और आप उसका किसी न किसी तरह हिस्सा बन जाते हैं। खान साहब बार बार अपनी क्रिकेटिंग कैरियर का जिक्र करते हैं, बरतानिया की बात करते हैं कि हमने यहाँ से मॉडल लिया डेमोक्रेसी का। व्यूज़ ये क्यों होता है, वो क्यों जिक्र करते हैं? मुझे बरतानिया में रहते हुए कई बरस गुजर गए।
میں نے یہاں پر کبھی بھی کسی کو لائن توڑتے ہوئے نہیں دیکھا. یہاں پر بورس جانسن سے بھی سوال ہوتا ہے کہ آپ نے اپنے گھر میں جو سفیدی کروائی ہے اس کے پیسے کہاں سے آئے؟ تو حکومتیں ایسی بنتی ہیں, معاشرے ایسے تخلیق پاتے ہیں. تو یہ ڈیفرنس ہے جس کا ذکر آج عمران خان صاحب کر رہے تھے. آج دوسری پریس کانفرنس فرزند زرداری بلاول بھٹو کی طرف سے کی گئی اور ان کے الفاظ, ان کا باڈی لینگویج جو تھی آج ان کا ساتھ نہیں دے رہی تھی, اور ایسا لگ رہا تھا کہ بہت غصے میں انہوں نے یہ پریس کانفرنس کی, کیونکہ کل سے جو حالات بنے ہوئے ہیں اس کے اوپر یقیناً پارٹی کے اندر بھی تحفظات کا اظہار کیا گیا ہوگا. آصف علی زرداری صاحب کی طرف سے بھی شاید پوچھ کیا ہو کہ تم نے یہ الفاظ کیوں ادا کیے, اور دیکھو جو الفاظ تم نے وہاں پر کہہ دیے اس کا ہمیں خمیازہ بھگتنا پڑ رہا ہے. وہ کیا ہے کہ آپ کی پولیٹیکل فرنٹس کے اوپر سبکی ہوئی ہے, آپ ایک بیک فٹ پہ چلے گئے. اپوزیشن جتنے ہائی گراؤنڈز کے اوپر لڑ رہی تھی اور جتنی پازیٹیو ہمیں پہلے دن نظر آتی تھی, اور بعض دفعہ ہمیں بھی یہ خیال آنے لگا کہ شاید اپوزیشن کامیاب ہو جائے گی, آج اپوزیشن کی وہ حالت نہیں ہے. اپوزیشن بہت پیچھے چلی گئی ہے. اور پھر ایک میڈیا ہاؤس کی طرف سے خبر لگائی جا رہی ہے کہ شہباز شریف صاحب یا باقی کچھ لوگوں کا نام دیا گیا کہ وہ بہتر کارکردگی کا مظاہرہ کر سکتے ہیں اگر انہیں موقع دیا گیا, اور چین جو ہے وہ چاہتا ہے کہ ان کے تعلقات شہباز شریف صاحب کے ساتھ بہتر ہوں. اس قسم کی خبریں آپ کو وہاں پر میڈیا کے اندر, یعنی خاص میڈیا کے اندر آپ کو دیکھنے کو ملیں گے. پھر یہ بھی کہا گیا کہ انہیں پلانٹ کیا گیا ہے, یعنی فضل الرحمان صاحب, شہباز شریف صاحب اور فرزند زرداری صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کو پلانٹ کیا گیا ہے اس پورے سسٹم کے اندر کہ تاکہ وہ دنیا کے ساتھ پاکستان کے جو حالات ہیں انہیں خراب کر سکے, تعلقات کو تباہ کر سکے, اس لیے خان صاحب کو لایا گیا. 3 پوائنٹ ایجنڈا مشرف کا انہوں نے ذکر کیا کہ خان صاحب اس کو جو ہے وہ ٹو کر رہے ہیں. پھر یہ بھی کہا گیا کہ مودی کے لیے کیمپین کیا گیا ہے. آپ کو یاد ہوگا خان صاحب نے یہ بات کہی تھی کہ اگر مودی وہاں پر جیت گیا تو حالات ڈیفرنٹ ہوں گے, اگر وہ نہیں جیتا تو تناظر اس کا یہ تھا کہ بھارت کے اندر جب بھی الیکشن ہوتے ہیں تو مسلمانوں پر ظلم تیز کر دیا جاتا ہے. آپ کو اٹیکس کی خبریں ملیں گی, ویڈیوز بہت ساری وائرل ہوتی ہیں. تو اس تناظر میں عمران خان صاحب نے یہ بات کہی تھی کہ اگر حالات یہ صحیح نہ ہوئے تو پھر اس کا ایک ریئیکشن بھارت میں آئے گا, اور پھر مسلمانوں کے اوپر جو ظلم کیا جاتا ہے اس میں تیزی آئے گی. یہ اس کا سیاق و سباق تھا. پھر یہ بھی کہا گیا کہ پاکستان کی حکومت, خان صاحب نے یورپ کے ساتھ تعلقات خراب کیے. اب دیکھیں زبان وہ استعمال کی جا رہی ہے. شہباز شریف صاحب بھی یہ کہتے ہیں کہ کیا ضرورت تھی آپ نے یہ زبان استعمال کی. ان کا بیٹا بھی یہ جو زبان ہے وہ استعمال کرتا ہے کہ آپ کو ایسے سخت الفاظ نہیں استعمال کرنے چاہیے تھے. اور بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی اب یہی کہہ رہے ہیں کہ یورپ کے ساتھ ہمارے تعلقات تباہ ہو گئے, ہم نے جو تعلقات بنائے تھے انہیں عمران خان صاحب جو ہے وہ تباہ کر رہے ہیں. اب دوسرا جو اجلاس ہونے جا رہا ہے OIC کا, اس کا ایجنڈا جو ہے اس کو بھی تنقید کا نشانہ بنایا گیا. طالبان کے حوالے سے وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ نے ایجنڈا طالبان کا رکھا, افغانستان کا رکھا, پاکستان کا ایجنڈا کیوں نہیں رکھا گیا, کشمیر کا ایجنڈا کیوں نہیں رکھا گیا. یاد رکھیں افغانستان کے اندر اگر امن آئے گا تو پاکستان میں بھی امن ہوگا. تحریک طالبان پاکستان نے جو کچھ پچھلے کچھ عرصے میں کیا اور جتنی بھاری قیمت ہم دے رہے ہیں یہ سیاستدان نہیں دے سکتے. اس قیمت کو ریاست کو ادا کرنا پڑتا ہے, ان لوگوں کو ادا کرنا پڑتا ہے جو اپنے گھروں کو قربان کر دیتے ہیں, اپنے علاقوں کو قربان کر دیتے ہیں, اور پھر وہ رخ کرتے ہیں دوسرے علاقوں کا, اور پھر ایک زندگی جو ہے گولی اور بارود اس کے درمیان گھومتی ہے. یہ وہ حقیقت ہے جو سیاستدان جو ہے وہ کبھی اسے فیل نہیں کر سکتا. اچھا, پھر انہوں نے یہ بھی کہا, اور یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کا سوشل میڈیا کی جو ٹیم ہے اور جو PTI کے جو منسٹرز ہیں وہ اب ایک کمپین چلا رہے ہیں کہ نیوٹرل کا مطلب یہ نہیں ہے, نیوٹرل کا مطلب یہ ہے. نیوٹرل کا مطلب ویورز ایک نئے انداز میں بلاول بھٹو زرداری کی طرف سے پیش کیا گیا اور اسے جانور سے تشبیہ دی جا رہی ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ اس کا مطالبہ کیا کہ ISPR اس کی وضاحت طلب کرے کہ آپ نے نیوٹرل کس کو کہا ہے. لگتا ہے کہ فون کے اوپر کافی ڈانٹ پڑی ہے بلاول بھٹو زرداری کو, اور ان کے والد صاحب جن لوگوں کو بھی یہ فون آیا, اور ایک ٹیلی فون کال جس کا حوالہ شیخ صاحب بار بار دے رہے ہیں کہ ایک ٹیلی فون کال کے اوپر 90 اینگل کے اوپر یہ لوگ گر گئے, لیٹ گئے, تو پھر ایسا لگتا ہے کہ کافی زیادہ پریشر تھا. اور اب وہ کاؤنٹر کرنا چاہ رہے ہیں اپنی کل کی پوزیشن کو, اور ایک بڑے فورن جو لیڈر کی حیثیت سے اپنے آپ کو منانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ بھئی تمہارے سے بہتر تو پالیسیز جو ہیں میں انہیں سمجھتا ہوں. اور ایک ریئیکشنری سٹیٹمنٹ تھا,
ایک کل کا جو واقعہ ہوا اس کے تناظر میں حالات کو یہ نیوٹرل کرنے کے لیے انہوں نے تمام بیانات دیے، اور اس کے علاوہ بلاول بھٹو زرداری کی یہ جو پریس کانفرنس تھی اس کے علاوہ کچھ نہیں تھی۔ آج خان صاحب نے ایک اور بات بھی کہی، اور یہ جنگ بہت دور جا چکی ہے۔ کچھ میڈیا ہاؤسز کا ذکر کیا جا رہا ہے جس پر صحافی بھی بار بار بات کرتے ہیں، اور میں لوگوں کو جانتا بھی ہوں، جنہوں نے برطانیہ آ کر رکے، یہاں پر سیاسی شخصیات سے ملاقات کی، اور سیاسی شخصیات سے ملاقات کرنے کے بعد فنڈنگ کے لیے عرضی ڈالی، انہیں فنڈنگ دی گئی، اور پھر فنڈنگ کے بعد اپنے وہ ٹیلی ویژن چینلز کے اوپر کس قسم کا مواد نشر کرنا ہے، اس کی تجدید، اس کے عہد و پیما جو ہے وہ کیے گئے، اور یہ حقیقت ہے پاکستان کی میڈیا انڈسٹری کی۔ اور میں آپ کو ویورز یہ بھی بات بتاؤں، میری اطلاعات کے مطابق ایک ٹیلی ویژن چینلز کے بہت سارے ویزے بھی لگوائے گئے ہیں کہ وہ برطانیہ میں آئیں اور یہاں سے رپورٹنگ کریں گے، ایک برج کا کام کریں گے۔ بہت ساری جو سیاسی شخصیات یہاں پر موجود ہیں، اور ایک خاص قسم کا نیریٹو جو ہے یہاں سے پاکستان کی عوام کے سامنے رکھا جائے گا، اور بڑی زبردست قسم کی اور بڑی ہیوج قسم کی انویسٹمنٹ کی گئی ہے۔ اور اس میڈیا ہاؤس کا وتیرہ اس سے پہلے بھی یہی رہا، اور اب بھی یہی میڈیا ہاؤس جو ہے وہ باقاعدہ فنڈنگ کے اوپر چل رہا ہے، اور بعض لوگوں کی لائن کو ٹو کیا جا رہا ہے۔ آج خان صاحب نے اپنی تقریر کے اندر بھی یہ کہا، اور یہ رپورٹ جو ہے پاکستان کے خفیہ اداروں نے خان صاحب کے سامنے رکھی ہے، اور یہ انفارمیشن انہیں دی گئی کہ کس طرح میڈیا ہاؤسز اب اس وار کا باقاعدہ حصہ بن گئے، یعنی فور رینٹ۔ اور ویورز یاد رکھیے گا، جب بھی پاکستان کی سیاسی تاریخ لکھی گئی اس میں OIC کا ذکر بھی آئے گا، اور 27 مارچ کے جلسے کا حوالہ بھی دیا جائے گا کہ کس طرح عمران خان کی حکومت نے دنیا کو متحد کیا، ایک ایجنڈے کے اوپر مغرب کو لا کر اکٹھا کیا، مسلم امہ کو منایا اور بتایا کہ اسلاموفوبیا کیا ہے اور اس کے اثرات پوری دنیا پر کس طرح مرتب ہوں گے۔ اور پھر اسی وقت چند کرداروں اور غداروں کا بھی ذکر آئے گا کہ کس طرح انہوں نے پارلیمنٹ کے اوپر قبضہ کرنے کی کوشش کی، دھمکانے کی کوشش کی، اور ملکی جاہ و جلال کو داؤ پر لگا دیا۔ ان کرداروں کے نام بھی آئیں گے، اور پھر یہ بھی بتایا جائے گا پاکستان کی سیاسی تاریخ کے اندر کہ جب آپ نے خفیہ ہاتھ موجود نہ ہو تو آپ کس طرح خفیہ ہاتھ بن جاتے ہیں، اعلی کار بن جاتے ہیں مغرب کا، ایجنٹس کا، کہ کس طرح آپ نے قوموں کو تباہ کرنا ہے، پھر آپ کو ضرورت نہیں پڑتی کہ دشمن باہر سے آئے۔ اور ان کرداروں کا ذکر بھی کیا جائے گا کہ وہ وقت کی حکومت کے خلاف جو صرف اور صرف پاکستان کی 22 کروڑ عوام کا ذکر کر رہا تھا، یہ اعلی کار بنے حکومت کو گرانے کے لیے۔ اور پھر ان کرداروں کا نام بھی آئے گا کہ کس طرح یہاں پر مانگے تانگے کی سیاست کو پروان چڑھایا گیا، ہارس ٹریڈنگ کی گئی، ضمیر فروشی کی گئی، کردار بدلے گئے، اور غداری پر اکسایا گیا ان کرداروں کو۔ اور پھر یہ بھی بتایا جائے گا انہی تاریخ کی کتابوں میں کہ انجینئرنگ کس طرح کی جاتی ہے، کن کرداروں کو اگر آپ ایکٹیو کر دیں، بالکل اسی طرح جیسا CIA دنیا بھر میں جا کر حکومتیں بناتی ہے اور پھر ان حکومتوں کو گرا دیتی ہے، اسی طرح ان کرداروں کا ذکر بھی تاریخ میں لکھا جائے گا۔ اور تاریخ یاد رکھیں ویورز، کبھی بھی کسی کو معاف نہیں کرتی۔ ہم اپنی زندگی کے ایک ڈیسائسو ٹائم سے گزر رہے ہیں، اور میں نے اپنی بہت ساری ویڈیوز کے اندر یہ بات کہی کہ اس وقت پاکستان کی سیاست ایک ٹرانزیشنل پیریڈ سے گزر رہی ہے۔ ایک خاندان جاتا ہے، دوسرا آتا ہے، لیکن یہاں پر اب ایک نسل جا رہی ہے، دوسری نسل آ رہی ہے، اور ہم ٹرانزیشنل پیریڈ سے گزر رہے ہیں۔ شہباز شریف نے اپنی سیاست اپنے بیٹے کو منتقل کرنی ہے، نواز شریف نے اپنی سیاست اپنی بیٹی کو منتقل کرنی ہے، اور بیٹی نے آگے سیاست اپنے بیٹے کو منتقل کرنی ہے۔ اور یہی حال بھٹو خاندان کا ہے، جہاں پر بھٹو کئی برس ہوئے اس دنیا سے چلے گئے، لیکن آج بھی بھٹو زندہ ہے، اور بلاول کی شکل میں، آصفہ کی شکل میں یہ کردار ہمیشہ ہم پر مسلط رہیں گے۔ اور یہ ہے وہ ٹرانزیشنل پیریڈ جب جو پاکستان کی سیاسی تاریخ میں لکھا جائے گا، اور جب لکھا جائے گا اس میں ایک شخص ہمیشہ ہمیں فاتح نظر آئے گا، اور وہ شخص ہے عمران خان۔ ویورز اپنے کمنٹس ضرور بھیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔